अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं अरमा सेलिब्रिटी डायरीज और मैं हूँ आपकी मेज़बान अरमा। नाज़रीन, पाकिस्तान की शोबिस इंडस्ट्री में आम अदाकाराओं को उनकी खूबसूरती और बेहतरीन अदाकारी के लिए चाहते हैं। ये वो ख़वातीन हैं जिन्होंने स्क्रीन पर मुस्कुराहट बिखेरी, लेकिन स्क्रीन के पीछे इनकी अपनी ज़िंदगी अक्सर दर्द और आजमाइश से गुजरी है। हमारे माशरे में मर्दों की निस्बत ख़वातीन के लिए तलाक का दबाव बर्दाश्त करना कई ज़्यादा मुश्किल है। लोग बिना कहानी सुने उनकी करियर और लाइफस्टाइल को कसूरवार ठहरा देते हैं। आज अरमा सेलिब्रिटी डायरीज की इस वीडियो में हम उन 15 बहादुर पाकिस्तानी एक्ट्रेसेस की बात करेंगे जिन्होंने न सिर्फ तलाक का दर्द सहा बल्कि दुनिया के सामने अपनी कहानी बयान करके साबित किया कि ज़िंदगी यहीं ख़त्म नहीं होती। मायरा खान, आर से जीत तक। सबसे पहले बात करते हैं सुपरस्टार मायरा खान की। मायरा ने अपने करियर का आगाज बोल और हमसफर से किया, मगर उसी वक्त उनकी ज़ाती ज़िंदगी में तूफान आया हुआ था। मायरा ने अली अस्करी से कम उम्र में शादी की थी जो चल ना सकी। मायरा ने एक इंटरव्यू में बताया कि तलाक के बाद वो खुद को एक फेलियर समझने लगी थी और दोबारा शादी का फैसला करना उनके लिए बहुत मुश्किल था, सिर्फ अपने बेटे अजलान की वजह से। मगर अजलान के कहने पर उन्होंने ज़िंदगी को दूसरा मौका दिया और आज वो सलीम करीम के साथ एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार रही हैं। आमना शेख। आमना शेख माँ की ताकत। बेहतरीन अदाकारा आमिना शेख की शादी मोहिब मिर्जा से हुई थी जो कई साल बाद तलाक पर ख़त्म हुई। आमिना ने खुलकर बताया कि वो इस फैसले के बाद किस कदर टूट गई थी और रास्ता खो चुकी थी, मगर उनकी बेटी की मोहब्बत ने उन्हें सहारा दिया। इन्होंने फैंस की दुआओं का शुक्रिया अदा किया और आज वो एक नई जिंदगी शुरू कर चुकी हैं। सारा तरीन, डिप्रेशन से जंग। सारा तरीन जो अपनी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के लिए मशहूर है, हॉलीवुड एक्टर फरहान ताहिर से शादी के बंधन में बंधी, मगर यह शादी सिर्फ 4 महीने चल सकी। सारा ने इंकशाफ किया कि वो इस तलाक के बाद शदीद डिप्रेशन में चली गई थी। उन्हें दुख इस बात का था कि वो सही इंसान को पहचान ना सकी, और क्योंकि ये उनकी दूसरी तलाक थी उन्हें लोगों की बातों का भी खौफ था। लेकिन वक्त के साथ उन्होंने खुद को संभाला और वापस स्क्रीन पर आईं। उमायमा मलिक, सेट पर तलाक की खबर। उमायमा मलिक की कहानी भी दिल चीर देने वाली है। वो एक्टर शमून अब्बासी के साथ रिश्ते इज़्दवाज में थी। उमायमा ने बताया कि वो फिल्म बोल की सेट पर शूटिंग कर रही थी जब उन्हें कॉल आई और उन्हें तलाक दी गई। वो लम्हा उनकी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल तरीन वक्त था, जब कम और ज़ाती दुख दोनों सामने खड़े थे। मीरा सेठी, खामोश दर्द। मीरा सेठी जो अपनी बेबाक राय के लिए जानी जाती हैं, उन्होंने हाल ही में एक इवेंट में बताया कि वो ड्रामा कुछ कई शूट कर रही थी तब उनकी तलाक हुई। ये वक्त उनके लिए ज़हनी और जज्बाती तौर पर बहुत भारी था। मीरा ने सज्जल अली और पूरी टीम का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने इस मुश्किल वक्त में उनका साथ दिया। सारा, 16 साल का सबर। रवान ड्रामा से शुरुआत पाने वाली नाज़ली नसर ने 16 साल तक एक तकलीफदेह शादी निभाई, सिर्फ माशरे और बच्चों की खातिर, मगर आखिरकार उन्होंने अलहदगी का फैसला किया और अब वो अपनी पसंद की शादी करके खुश हैं। वही सारा उमैर ने भी डायरेक्टर मोहसिन तलब से रैन जुदा किए। इन्होंने बताया कि इस सदमे से निकलने के लिए इन्होंने तमाशा हाउस ज्वाइन किया ताकि वो दुनिया के शोर से दूर रह सके। इना दिलपजीर, हम सबको हंसाने वाली मोमो यानी इना दिलपजीर की अपनी ज़िंदगी आंसुओं से भरी रही। उनकी शादी सिर्फ 18 ईयर्स की उम्र में हुई और 24 ईयर्स की उम्र में तलाक हो गई। इन्होंने बताया कि शुरू में सब कुछ बिखरा हुआ था,
سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ 3 سال کے بچے کو اکیلے کیسے پالیں گی، مگر انہوں نے ہمت نہیں ہاری، محنت کی اور آج وہ انڈسٹری کا ایک مضبوط ستون ہے۔ ثنا نواز۔ فلم سٹار ثنا نواز نے اپنے عروج کے دور میں فخر جعفری سے شادی کی تھی۔ 2008 سے 2022 تک چلنے والی یہ شادی جب ٹوٹی تو سب حیران رہ گئے۔ ثنا نے تسلیم کیا کہ ایک سنگل مدر کے طور پر جینا بہت مشکل ہے اور وہ اندر سے ٹوٹ چکی تھی، لیکن پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی باقی زندگی اپنے شرطوں پر بہترین طریقے سے گزاریں گی۔ جگن کاظم کی کہانی ہمت کی ایک مثال ہے۔ انہوں نے کھل کر بتایا کہ وہ اپنی پہلی شادی میں شدید گھریلو تاثرات کا شکار رہی، یہاں تک کہ وہ اس وقت امید سے تھی جب انہیں گھر سے نکال دیا گیا تو انہوں نے واپس نہ جانے کا فیصلہ کیا۔ آج وہ فیصل کے ساتھ ایک بہت خوشگوار اور عزت والی زندگی گزار رہی ہیں۔ مسرت مصباح۔ ظلم سے انکار۔ ہزاروں خواتین کا سہارا بننے والی مسرت مصباح نے خود بھی بہت دکھ سہے۔ انہوں نے اپنی طلاق پر بات کرتے ہوئے کہا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے بچے اپنے ہی گھر اور باپ سے ڈر رہے ہیں تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب بس۔ انہوں نے ظلم کے آگے جھکنے سے انکار کیا اور اپنے دم پر اپنا نام بنایا۔ خوشبو۔ بے وجہ جدائی۔ 90 کی دہائی کی مشہور اداکارہ خوشبو جو ایکٹر ارباز خان کی بیوی تھی، انہوں نے حال ہی میں اپنی جدائی کی تصدیق کی۔ خوشبو کا دکھ یہ ہے کہ انہیں آج تک سمجھ نہیں آیا کہ غلطی کہاں ہوئی۔ ان کے شوہر ایک دن گھر سے گئے اور واپس نہیں آئے۔ فی الحال وہ قانونی طور پر الگ نہیں ہوئی مگر علیحدگی اختیار کر چکی ہیں۔ نادیہ خان۔ 10 منٹ کا فاصلہ۔ نادیہ خان نے ہمیشہ اپنی زندگی کھولی کتاب کی طرح رکھا ہے۔ اپنی پہلی شادی کے بارے میں انہوں نے حیران کن انکشاف کیا کہ انہیں نکاح کے پہلے 10 منٹ میں یہ احساس ہو گیا تھا کہ یہ غلط فیصلہ ہے، مگر سخت گھریلو ماحول کی وجہ سے وہ سالوں تک یہ رشتہ نبھاتی رہی۔ بالآخر انہوں نے طلاق لی اور اپنی بچوں کی خاطر کریئر پر توجہ دی۔ عصمت زیدی اور عتیقہ اورو۔ درد سے سختی تک۔ عصمت زیدی جو ہمیشہ صبر والی کردار کرتی ہیں، اصل زندگی میں بھی ویسی ہی ہے۔ انہیں ان کے شوہر نے زبردستی طلاق دی کیونکہ وہ دوسری شادی کرنا چاہتے تھے۔ عصمت نے اس دکھ کو سہارا اور آگے بڑھی، اور آخر میں عتیقہ اورو جنہوں نے بتایا کہ انہیں نے طلاق کے بعد اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے ایکٹنگ شروع کی۔ یہی مجبوری ان کی سب سے بڑی طاقت بن گئی۔ ان تمام خواتین نے ثابت کیا کہ طلاق کوئی دا اینڈ نہیں بلکہ ایک نئی شروعات ہو سکتی ہے۔ انہوں نے معاشرے کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر اپنی اور اپنے بچوں کی زندگی سنواری۔ آپ کو ان میں سے کس اداکارہ کی ہمت نے سب سے زیادہ متاثر کیا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے ارماز سیلیبریٹی ڈائریز کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔